अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज के इस व्लॉग के अंदर खुश आमदीद नाज़रीन। जो कल का जलसा हुआ है स्वाबी के अंदर पीटीआई का, वो बड़ा कामयाब हुआ है और उस जलसे के बाद हुकूमत की जो है वो नींदें भी उड़ गई हैं और ये तमाम क्रेडिट जो है वो जुनैद अकबर को जाता है। ज़ाहिर है जुनैद अकबर ने ज़ाहिर इंतज़ामात तो सारे संभाले हैं। इसके अलावा जो तकरीर की है, जिस तरह के अल्फाज का इस्तेमाल किया गया है, जिस तरह के जुमले बोले गए हैं, तो वो सारे जो हैं ज़ाहिर है बड़े अहम हैं, सारी ही बड़ी अहमियत के हामिल हैं। इसके अलावा ज़ाहिर है अली अमीन गंडापुर ने भी बड़े ही सख्त अल्फाज के साथ तकरीर की है और सबसे अहम बात यह है कि शेर अफजल मरवत जो हैं वो भी जलसे के अंदर मौजूद थे और अली अमीन गंडापुर जो हैं अपनी तमाम तकरीर के दौरान उनको उन्होंने अपने साथ खड़ा रखा है, उनका बाजू पकड़ कर और बाजू को ऊपर उठाकर जो है नारे लगवाए हैं। ये इसलिए अहमियत का हामिल है। ज़ाहिर आके थोड़ा सा तफसीलन भी बात करेंगे क्योंकि इमरान खान जो शेर अफजल मरवत से नाराज़ हैं और उनको जो है मीडिया टॉक से मना किया गया है कि आप पीटीआई को जो है वो नुमाइंदा बन के जो है वो कोई भी मीडिया टॉक नहीं कर सकते। मीडिया पे कहीं पे भी किसी चैनल पे इंटरव्यू आप पीटीआई की क़यादत करते हुए या पीटीआई के रहनुमा बन के नहीं कहीं पे बैठ सकते। तो उसके बाद फिर भी जो है शेर अफजल मरवत का अली अमीन गंडापुर के साथ खड़ा होना और फिर जलसे के अंदर जाना और ये तमाम चीज़ें जो है सारी तफसीलात के साथ शेयर करते हैं। पहले बात करते हैं जुनैद अकबर के हवाले से कि जुनैद अकबर ने जो तकरीर की है वो तकरीर जो है वो बड़ी कमाल की तकरीर की है, बड़ी ही बहादुरी के साथ। और अक्सर देखा जाता है कि जो पीटीआई के जो लोग हैं वो उनका दिमाग में कुछ और चल रहा होता है, दिल कुछ और कह रहा होता है, लेकिन जो मुंह पे अल्फाज होते हैं, जो वो अल्फाज का इस्तेमाल करते हैं, वो अल्फाज कोई और होते हैं। यानी कि उनको इमरान खान की तरफ से कुछ और हदायत मिल रही होती है, वो कहना कुछ और चाह रहे होते हैं, लेकिन वो जिन लोगों के साथ राब्ते में होते हैं तो वो उनके लिए जो है कुछ और अल्फाज का चुनाव करते हैं, कुछ और जुमलों का चुनाव करते हैं। तो इस तरह की बात जो है जुनैद अकबर ने जो जलसे में जिस तरह की बात की, उन्होंने इमरान खान के लिखा हुआ जो ओपन लेटर है उसके मुतालिक भी बात की। इमरान खान के जो है जैसा कि हमने कह रहे थे कि वो बाहर से चीज़ों जो लोग पैसे भेजते हैं उनको मना किया जाए, उसके हवाले से भी बात थी, वो भी बड़े खुलकर बात की। हालांकि बैरिस्टर गौर से अगर बात की जाए इसके बारे में या बैरिस्टर गौर को कहा जाए कि आप इस मामले में या इस बारे में क्या कहेंगे, तो वो इस चीज़ को जो है गोलमोल कर जाते हैं या गोलमोल कर जाएंगे या वो इस चीज़ से ही हट जाएंगे, कुछ इस तरह की बात कर देंगे कि गोया उसका ऐसा ताल्लुक ही नहीं रहेगा। लेकिन इन्होंने बड़ी ही तफसील के साथ और बड़ी ही ओपन होकर जो है इस पर बात की है। इसके अलावा जो इमरान खान ने ओपन लेटर जो एक लिखा है उस पर उन्होंने बड़ी ही खुलकर बात की है और खुलकर बड़ी चीज़ें रखी भी हैं और एक नई तहरीक जो है उस हवाले से भी उन्होंने बात की है जुनैद अकबर साहब ने। उन्होंने एक तहरीक उन्होंने कहा है कि बहुत जल्द हो सकता है इमरान खान एक और नई तहरीक जो है उसका आगाज़ कर दें और उस तहरीक का नाम हो कि गोली कौन खाएगा। और फिर उन्होंने बड़ी ही जोशीले अंदाज के साथ लोगों से भी मुखातिब होकर पूछा कि कौन भाई तुम में से कौन है शख्स जो गोली खाना चाहता है। तो ये तमाम चीज़ें, ये तमाम बातें ज़ाहिर है जुनैद अकबर की जो है ये तमाम चीज़ें कामयाबी की तरफ लेकर जाती हैं स्वाबी जलसे को। इस जलसे के अंदर जान भरती हैं, इस जलसे के अंदर एक नई पोटेंशल जो है वो पैदा करती है। जलसा तो ज़ाहिर कामयाब हुआ है, लेकिन और जो सबसे ज़्यादा कामयाब होने वाली बात ये होती है कि और शहरों के अंदर छोटी छोटी रैलियाँ निकलना या छोटे छोटे जुलूस निकलना, तो वो भी अगर देखा जाए तो पूरे पंजाब में बल्कि पूरे पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ शहरों के अंदर, मुख्तलिफ गलियों के अंदर, मुख्तलिफ इलाकों के अंदर, मुख्तलिफ मोहल्लों के अंदर जो है इस तरह के छोटे छोटे जो हैं वो देखा गया है कि कहीं पर कोई 12 लोग हैं जो हैं, 12 मोटरसाइकिलें जो हैं वो निकले हुए हैं, वो अपनी तरफ से एहतजाज कर रहे हैं। किसी गली मोहल्ले के कोई किसी और गली मोहल्ले के अंदर 12-15 अफराद हैं जो निकले हुए हैं, वो नारेबाजी कर रहे हैं और वो चीज़ें दिखा रहे हैं जिस चीज़ का ज़ाहिर मकसद था, जो स्याह दिन बनाना था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। तो वो ज़ाहिर है इस तमाम चीज़ों को अगर ज़ाहिर है वो मैच करें, मिलाएं, तो जो कामयाब एक बड़ा जलसा होता है उससे ज़्यादा कामयाबी ये होती है कि छोटे छोटे गली मोहल्लों के अंदर छोटे छोटे एहतजाज हों, छोटे छोटे चौकों पर थोड़े थोड़े लोग खड़े होकर एहतजाज कर रहे हों, तो ये एक अलग कामयाबी होती है। तो खैर हम बात कर रहे थे क्योंकि जलसे के हवाले से तो जुनैद अकबर की हमने बात की, उनकी तारीफ भी की। शेर अफजल मरवत के बारे में जो है वो बड़ा अहम है, सवालात भी उठ रहे हैं कि अगर इमरान खान जो है वो नाराज़ हैं शेर अफजल मरवत से, इमरान खान जो है खफा हैं शेर अफजल मरवत से, तो फिर वो क्या कर रहे थे वहाँ पर जलसे के अंदर और स्टेज के ऊपर, और ख़ास तौर पर अली अमीन गंडापुर के साथ ही वो क्यों मौजूद थे। तो इससे क्या ये ज़ाहिर होता है कि इन्होंने कोई नया अलाइंस बना लिया है, कोई नया ग्रुप बना लिया है, जिस पर अली अमीन गंडापुर ये बात वाज़ह करना चाहते हैं कि जो शेर अफजल मरवत हैं उसके पीछे तो मैं खड़ा हूँ, उनके साथ तो मैं खड़ा हूँ, वो मेरी टीम में हैं और वो
مطلب کہ ان کو میں سپورٹ کر رہا ہوں، کیونکہ دیکھا گیا جب علی امین گنڈا پور کو بلایا تقریر کے لیے تو علی امین گنڈا پور نہیں گئے، اسٹیج ڈائس کے سامنے کھڑے نہیں ہوئے. جب شیر افضل مروت آئے، شیر افضل مروت نے کچھ دو چار الفاظ جو ہیں اپنے جو دکھ کا اظہار کیا اور یہ کہا کہ ہم تو بہت برے لوگ اور اس طرح کی چیزیں، اپنے خفا ہونے کا ایک اظہار کیا. اس کے بعد جب علی امین گنڈا پور کو انہوں نے دعوت دی ہے تو تب علی امین گنڈا پور اٹھ کر آئے اپنی سیٹ سے، انہوں نے آ کے خطاب کیا اور خطاب بھی انہوں نے بڑا ہی سخت الفاظ کا اور سخت اس طرح کی باتیں جو ہیں وہ پہلے بھی کرتے رہتے ہیں. اس بار بھی انہوں نے ایسی کیا، انہوں نے یہ کہا ہے کہ میرے گلے میں جو مفرل ہے، یعنی کہ جو پاکستان تحریک انصاف کا انہوں نے مفرل پہنا ہوا تھا جس کے ظاہر ہے پاکستان تحریک انصاف کے جھنڈے کا رنگ ہے، سبز ہے اور سرخ ہے، تو انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے اب تک جو یہ سبز کلر ہے اس کو پکڑ کے رکھا ہوا ہے کیونکہ یہ پاکستان کی ایک علامت ہے، یہ پاکستان میں جو ہے امن کی اور اس طرح کی علامت ہے، تو اس لیے ہم نے صرف سبز کو پکڑا ہوا ہے. تو ہمیں آپ لوگ مجبور نہ کریں، حکومت سے حکومت کہتے ہیں کہ آپ لوگ ہمیں مجبور نہ کریں کہ ہم جو ہے سرخ سائڈ کو پکڑ لیں، جو کہ ظاہر ایک نئے انقلاب کی جو ہے علامت ہے. اور اس طرح کی بات انہوں نے کی ہے اور بڑے ظاہر سخت الفاظ کا جو ہے انہوں نے چناؤ کیا اور سخت جملوں کا بھی چناؤ کیا ہے. اور اس تمام تقریر کے اندر یہ بڑی اہم بات ہے کہ انہوں نے شیر افضل مروت کو جو ہے اپنے ساتھ کھڑے رکھا ہے، وہ ان کے ساتھ موجود تھے جب یہ تمام تقریر ہو رہی تھی. ظاہر ہے پھر یہاں پر وہی سوال آتا ہے کہ جب عمران خان ان سے ناراض ہیں تو وہ کیوں شیر افضل مروت کے ساتھ وہ موجود تھے، یا شیر افضل مروت ہی کیوں ہمیں موجود تھا جب عمران خان، جب ظاہر بانی جس کو وہ لیڈر مانتے ہیں، جس کو وہ کہتے ہیں کہ ہم انہی کے کہنے پر چل رہے ہیں، تو جب وہ ناراض ہو گیا ایک شخص سے تو پھر اس شخص کا اسٹیج پر آنا اور ایک صوبے کا سی ایم جو ہے جو اسی پارٹی کے نے اس کو سلیکٹ کیا ہے اور وہ سی ایم بنا ہے اور پھر وہی شخص اس شخص کے ساتھ موجود ہے، تو گویا کیا کوئی نیا گروپ بنایا جا رہا ہے یا کوئی نیا گروپ بن رہا ہے جس میں جو ہے علی امین گنڈا پور یہ بات واضح کرنا چاہ رہے تھے یا واضح دکھانا چاہ رہے تھے کہ شیر افضل مروت کے کوئی میری پوری سپورٹ ان کے ساتھ ہے، میں تو ان کے ساتھ کھڑا ہوں. تو یہ تمام باتیں، یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ بڑی اہمیت کی حامل ہیں. اور پھر میں جیسا کہ میں نے شروع میں آپ سے بات کی تھی کہ یہ جو جلسہ ہے صرف اس وجہ سے کامیاب نہیں ہے کہ صوابی کے اندر یہ جلسہ کامیاب ہو گیا ہے، جنید اکبر صاحب نے جو ہے وہ بڑی والیانہ تقریر کر دی ہے یا علی امین گنڈا پور نے یہ کہہ دیا ہے یا وہ بات کر دی ہے، لیکن یہ اس لیے اہمیت کا حامل ہے کیونکہ مختلف شہروں کے اندر اور مختلف چھوٹی چھوٹی گلیوں کے اندر چھوٹے چھوٹے جو احتجاج ہوتے ہوئے نظر آئے ہیں، جو چھوٹے چھوٹے جو ہے مجمع لگتے ہوئے نظر آئے ہیں، تو وہ اس تمام چیز کو ظاہر ہے کامیاب بناتے ہیں. اور جس طرح کہ جنید اکبر صاحب نے ایک اور بڑی اہم بات کی ہے کہ عمران خان ہو سکتا ہے کہ بہت جلد ایک نئی تحریک شروع کرنے والے ہوں، جس تحریک کا نام ہوگا کہ کون کھائے گا گولی. تو میرے خیال میں عوام کا نقصان کرنے سے بہتر ہے حکومت کو بھی سوچنا چاہیے، پاکستان تحریک انصاف کو بھی سوچنا چاہیے کہ پھر اگر لوگ نکلتے ہیں پھر خدا نخواستہ کسی کا نقصان ہوتا ہے تو نقصان کس کا ہوگا؟ نقصان ہوتا ہے عام عوام کا، نقصان ہوتا ہے ان ماؤں کا جن کے بچے جو ہیں یا تو وہاں پر گم ہو جاتے ہیں یا وہاں سے جو ہے گرفتار کر لیے جاتے ہیں یا وہاں پر زخمی ہو جاتے ہیں یا وہاں پر کسی بھی صورت میں جو ہے وہ جو ہے گھر والوں کو زندہ صورت میں نہیں ملتے کسی بھی وجہ سے. تو ظاہر ہے وہ نقصان جو ہوتا ہے وہ صرف گھر والوں کا ہوتا ہے، تو نقصان آخر میں صرف عوام کا ہوتا ہے، نہ کسی لیڈر کا نقصان ہوتا ہے، نہ کسی ایم این اے کا نقصان ہوتا ہے، نہ کسی ایم پی اے کا نقصان ہوتا ہے. نقصان عام عوام کا ہو رہا ہوتا ہے، ہر صورت میں عام عوام کا ہو رہا ہوتا ہے. کاروبار حوالے سے بھی عام عوام کا نقصان ہو رہا ہوتا ہے کہیں آنا جانا ہو تو بھی عام عوام کا نقصان ہو رہا ہوتا ہے کہ راستے بند ہوتے ہیں اور عام عوام کو بڑی تکلیف ہوتی ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے کے اندر. خدا نخواستہ کوئی پرچے ہو جاتے ہیں تو وہی عام عوام جو ہے وہ اسی میں ذلیل ہوتی ہے، کوئی گرفتار ہو جاتا ہے تو وہی عام عوام اور اس کے گھر والے ہی ذلیل ہوتے ہیں، نہ کوئی ایم این اے اس کے پیچھے جاتا ہے، نہ کوئی ایم پی اے پیچھے جاتا ہے. جس سے میں تحریک انصاف کی بات نہیں کر رہا، اگر کوئی بھی جماعت ہے تو وہ اس طرح کے احتجاج کرتے ہیں، یہ طرح کی چیزیں ہوتی ہیں. تو ظاہر نقصان جو ہے وہ صرف عوام کا ہی ہوتا ہے. تو ظاہر حکومت کو بھی تھوڑا سوچنا چاہیے، اب تحریک انصاف کو بھی سوچنا چاہیے کہ ہم شاید ایک پلیٹ فارم پہ اگر بیٹھیں تو میں ایسا ہوں تم ایسے ہو سے نکل کر جو ہے وہ کو ملک کا سوچیں، ملک کے نوجوان کا سوچیں، ملک میں موجود اس وقت جو قوم ہے جو باہر جانے کے لیے بیٹھی ہے یا جو کوئی روزگار کی تلاش کے لیے گھروں میں بیٹھے ہیں تو اس کے بارے میں کوئی سوچا جائے، اس کے بارے میں کوئی حل نکالا جائے، ان کے لیے کوئی نوکریاں نکالے جائیں، ان کے لیے جو ہے وہ مواقع فراہم کیے جائے، نہ کہ ان کو روڈوں پہ ذلیل کیا جائے. ظاہر حکومت کو بھی سوچنا چاہیے اس معاملے میں اور پی ٹی آئی کو بھی سوچنا چاہیے. فی الوقت اتنا ہی، باقی ڈیٹیلز اور باقی تفصیلات ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. مزے کی چیزیں فی الوقت ہمیں دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.